नाज़रीन वेलकम बैक। हम बात करें मिस्टर जिन्नाज़ इकनॉमिक विजन पे और हमारे साथ एक बहुत ही अहम फ्रीडम फाइटर मैं उनको कहता हूँ आज़ाद बिन हैदर साहब मौजूद हैं। मैंने गुजारिश की थी कि जो इम्प्रेशन मुझे है, जो मैंने बाहर के मुल्कों में सुना कि जो डिबेट थी जिन्ना साहब और गांधी वगैरह के बारे में, उसमें मुझे ये बड़ा फ़ख्र महसूस होता है आज ये कहते हुए 80s में शायद इतनी चीज़ क्लियर नहीं थी कि कायज़म का जो विज़न था वो इवेंचुअली करेक्ट साबित हुआ और जो वह बहुत ही पॉपुलरिस्टिक और बहुत ही पसंद किया जाने वाला आवाम में मकबूल विज़न गांधी वगैरह का था, वो इवेंचुअली फेल हो गया सोशलिज़म और प्रोटेक्शनिज़म वगैरह का। कायज़म ने कभी भी इनकी ग्रेटनेस यही थी कि कभी भी थोड़ी देर के लिए भी उन्होंने अपने आप को तब्दील नहीं किया। वो जैसे कपड़े 3 पीस के सूट पहनते थे तो पहनते थे, जैसा अभी आज़ाद साहब ने बताया कि फ़र्स्ट क्लास पे ट्रैवल करते थे एक पूरा डब्बा लेके, लेकिन अपने पैसे से अपने खर्चे को और एक्सपेंडिचर को, इनकम को इतना ज़बरदस्त मैनेज करते थे कि एक ही खर्च बता रहे हैं कि डायरी में लिखते थे। दैट्स हाउ फ्रॉम ए वेरी हम्बल बिगनिंग। उनके बारे में लिखा हुआ है जसवंत सिंह ने कि वो बेचारे इतना पैदल चलते थे बॉम्बे के रोड्स पे कि उनके जूते घिस जाते थे। एंड फ्रॉम नथिंग ही बिकेम रिच एंड ही इंजॉयड इट। एंड जो मेरी इंप्रेशन है कि ही फेवर्ड ए फ्रीयर सोसाइटी, फ्रीयर इकोनॉमी। ही रियलाइज्ड कि स्टेट कैन नॉट डू एवरीथिंग, स्टेट की अपनी लिमिटेशन होती है, स्पेशली गिवन द बैकग्राउंड ऑफ इंडिया पाकिस्तान, जहाँ के मोरल सिस्टम ज़्यादा मजबूत नहीं है। वहाँ करप्शन बहुत तेज़ी से, बहुत आसानी से हो जाता है। आज़ाद साहब ने जो एम्फसाइज़ किया है वो ये है कि कायज़म ऑल्सो हैड ए वेरी स्ट्रॉन्ग विजन फॉर ए वेलफेयर स्टेट। वेलफेयर पे उनका बड़ा जोर था। वो कहाँ तक रियलाइज़ हुआ, हमने उसको आधे रास्ते में छोड़ दिया, वो हमारी प्रॉब्लम है। बट आज़ाद साहब इज़ रिकन्फर्मिंग एंड इज़ रेफरिंग टू 2-3 बुक्स। हम आपको पढ़ना चाहिए आज के नई नस्ल को, कि जिसमें बहुत क्लियर है ये बातें कि हाउ नॉट ओनली वी विल फर्स्ट ऑफ ऑल, पहले तो आप केक बनाएं, फिर केक को काटें ना, फिर बांटेंगे। कायज़म फेवर्ड मेकिंग ए बिग केक एंड देन स्लाइसिंग इट इक्वली फॉर एवरीबडी। जो गांधी वाला की फ़िलासफ़ी थी वो बहुत नेगेटिव थी, उसमें केक ही नहीं बनता। जब केक ही नहीं बनेगा तो आप बांटोगे क्या? भुट्टो साहब के नेशनलाइजेशन ने केक को बहुत ही छोटा कर दिया, काट दिया, उन्होंने बांटा। अगर उनकी पॉलिसी सही थी तो उसको डी नेशनलाइज क्यों किया? सब चीज़ों को क्यों नहीं आज भी नेशनलाइज कर लेते हैं? स्कूल को, जिनिंग मिल को, उनकी फ़िलासफ़ी को उनके अभी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने कह दिया कि वो गलत था। कायज़म नेवर वेंट फॉर ऑल दोज फैंसी थिंग्स। सर प्लीज़ आप कंटिन्यू करें। आप जी देखिए, कायद-ए-आज़म ने एक तो वेलफेयर स्टेट की बात की और दूसरी मसावात की बात की, और तीसरा उन्होंने जो अंग्रेज़ का सिस्टम था उस सिस्टम को कि हाउ दे कलेक्ट टैक्सेस एंड व्हाट द बेनिफिट फ्रॉम द टैक्सेस द पब्लिक गेन, ये कायद-ए-आज़म की बड़ी डीप स्टडी। इसके रिपोर्ट के पैरा 21 में एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है, हुकूमत ने, बरतानवी हुकूमत ने ज़िम्मेदार से वसूली का मुस्तकिल बंदोबस्त तो कर लिया, लेकिन ज़िम्मेदार के मुकाबले में काश्तकार को माकूल तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया गया। ये रेवेन्यू टैक्सेस की बात हो रही है। मज़ारीन, जिसको यहाँ पर हम कहते हैं, कि तादाद में इजाफ़ा करने और उनका इस्तेसाल करने और उन्हें दबा कर रखने की ये खुली छुट्टी दी गई थी। इसी पे इकबाल ने कहा था कि जिस खेत से दहकां को मुयस्सर ना हो रोज़ी, उस खेत के हर खोशाए गंदम को जला दो। तो एक तो मसावत, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, वेलफेयर, और फिर मोनोपोली के भी वो खिलाफ थे। एक्सेलेंट पॉइंट, एक्सेलेंट। मोनोपोली के भी वो खिलाफ थे। कैपिटलिज्म में सबसे जो अहम बात कही जाती है कि मोनोपोली ना हो गई। मोनोपोली जहाँ हो गई वहाँ पे करप्शन आएगा, वहाँ एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रॉफिट होगा। अगर आप मोनोपोली ना रखें और लोगों को compete करने दें, no businessman can make too much money. Yes. I am a businessman. I know how difficult it is to make money because I don't have a monopoly. आज मुझे monopoly किसी चीज़ की दे दे, I will become very rich in no time. और उन्होंने एक जगह पर यह भी कहा कि ये मोनोपोली जो है ये गरीब को और गरीब कर देती है और चंद लोग जो हैं वो अमीर होते हैं। बिल्कुल, ये कायद-ए-आज़म ने मोनोपोली इसी पे अगर आप देखें ना, इसको एकदम हम एक्सट्रीम फॉर्म में ले जाएं, जो सोशलिस्ट इकोनॉमी है वो तो 100% मोनोपोली ऑफ द स्टेट है। जी जी। तो वो कैसे अच्छी हो सकती है? तो अब हम पर्टिकुलर बिजनेस, हम कहेंगे सिर्फ तारिक खान ही बनाएगा ये ग्लास,
Tariq Khan will become very rich because nobody else is Yes. allowed to. There is no competitor. No competitor. तो जब आप ये मान लेते हैं कि कंपटीशन होनी ज़रूरी है, अगर आपको चीज़ों को सस्ता करना है, अच्छी सर्विस प्रोवाइड करनी है। अभी हमने रिसेंट टाइम में देखा है, आप भी यूज़ कर रहे हैं मोबाइल, मैं भी यूज़ कर रहा हूँ मोबाइल। कुछ दिन पहले तक PTCL में अगर आपने PTC में अप्लाई कर दिया फ़ोन, तो पता चला बाप ने किया था तो बेटे को मिलता था, हाँ, दादा ने किया और तो पोते को। हाँ, दो दादा के बाद पोतों को मिलता था। और अगर वो लाइनमैन आ जाता था तो उस पहले तो आप उसको नोट दें, फिर वो थोड़ी सी आपसे बात करेगा, लाइन ठीक करके जाएगा, फिर ख़त्म। आज 4-5 मोबाइल कंपनियां हैं, उनको एक फ़ोन करें तो 2 दौड़ के आती हैं। तो आपने देखा कि सर्विस कैसे इंप्रूव हुई, आपस में कम्पीट कर रहे हैं रेट्स पे, हर चीज़ पे। चैनल्स के बारे में भी कहते थे कि जी अगर चैनल ज़्यादा हो गए तो मुल्क ख़त्म हो जाएगा। आज इतने चैनल्स चल रहे हैं, क्या तकलीफ हो गई, आपको चॉइस है कि यू कैन गो टू दिस चैनल। पीपल आर ट्राइंग टू, हम लोग सर फाइट कर रहे हैं टू सर्वाइव। वी आर नॉट हैविंग ए ईजी टाइम सिटिंग हियर। तो जहाँ भी मोनोपोली होगी वहाँ प्रॉब्लम होगा, जहाँ पे फ्री इंटरप्राइज हो, यही विजन उन्होंने किया। अच्छा, आप देखिए जो आपने वेलफेयर की बात की, बहुत सारे लोग कहेंगे भाई वेलफेयर तो फिर सोशलिज्म पे चलेगा। नहीं, क्या हॉलैंड में कैपिटलिज्म नहीं है? वहाँ हर आदमी जो अनएम्प्लॉयड होता है उसको, बच्चे को, जब मैं जाता रहा हूँ वहाँ, बहुत रहा हूँ वहाँ, 1600 रुपये 1600 गिल्डर मिलना शुरू हो जाते थे। अगर फैमिली के साथ नहीं रह रहा तो 1800। इंग्लैंड में हेल्थ, एजुकेशन, एवरीथिंग इज़ प्रोवाइड बाय द स्टेट। पहले स्टेट ने इतनी रेवेन्यू जमा की तब तो दी। उसमें भी आपको बतलाऊँ कि 1946 के इलेक्शन में चर्चिल वाज द बिगेस्ट पावर इन द वर्ल्ड। उसके मुकाबले में लेबर पार्टी का मेजर अटैली खड़ा हो गया। यू नो दैट हिस्ट्री। उसका 30-40 सफ़े का बल्कि मैनिफेस्टो था चर्चिल का, और इसका 4 सफ़े का मैनिफेस्टो था लेबर पार्टी अटैली का। इट इज़ ए मैटर ऑफ रिकॉर्ड। और लेबर पार्टी के लड़के लड़कियों मज़दूरों ने घर घर में, टनल्स में, पब्स में, शराब खान इतना फेंका वेलफेयर स्टेट, सोशल जस्टिस, वेलफेयर स्टेट, सोशल जस्टिस, वेलफेयर। अल्टीमेटली Churchill was defeated. In spite of being a hero in war. Yeah, he was, but economically. Now, in the first press conference, everybody was congratulating Major Attali. He is my chairman of my manifesto committee. All the compliments should go to him. क्या बात। उसने कहा, he is the best. उसने कहा, gentleman, now it is open secret. I have studied the good governance system of all the world. Chairman is saying, and it is a matter of record. And if you go to the Labour Party London, you can see that, or on any website you can see. उसने कहा कि I have was studying the good governance system, welfare state, social justice. I came across a manifesto of a Muslim king, no, prime minister, no, caliph. His name was Umar bin Khattab. What he has distributed from the Baitul Mal, it was in Arabic. I have just translated it, and that is social welfare state, social justice, and that is, it is a matter of record. So he said that in the press conference. Yes. His plan was basically Umar Khattab's plan. Yes. Wow. So how a child is Where protected. Are we looking around? भाई Yes. हम जो अपने मुल्क घर में चीज मौजूद है. Yes. और हम how a child is to be benefited, how a senior citizen to be benefited. This is from all the distribution of Baitul Mal. और सर देखिए कि आज तक वो चल रहा है. Yes. अभी ये जो हुकूमत आई है वो कट करना शुरू कर रही है because they say कि ये is another issue how you bring the resource. अच्छा, bring resource के लिए ज़रूरी है कि economy should boom. Yes. जैसे पाकिस्तान में शुरू में बूम किया, तभी तो आपका जब केक बड़ा होगा तो जब बड़ा केक होगा उसी में से गवर्नमेंट को भी एक बड़ा पीस मिलेगा. True. और अगर आपकी प्रायोरिटीज़ राइट हैं तो आप उसको ऐसी जगह पे लगाएंगे जहाँ ये सब कुछ हो सकता है. और अभी मैं एक बड़ा इंटरेस्टिंग excuse me to interrupt you. Why the people here in Pakistan avoid to pay the taxes? Because they are not given any benefit. They are not respected. आप अगर ये कहें कि आपके पास 1 मिलियन आपने टैक्स किया है and now your this is status as a citizen, यहाँ लगा हो, हाँ कि 1 मिलियन देने वाला, 5 मिलियन 10 मिलियन, यहाँ पर तो हाई अप्स जो हैं
5,000 10,000. اچھا وہاں جو سب کٹتا رہتا ہے ہر آدمی کو اس کو پتا ہے کہ when I will be 65 years I'll get it. I will go to the social welfare department and I will be given pension throughout my life. I will be a senior citizen. مجھے بسز میں, مجھے ریلوے میں میرا ایک کاؤنٹر علیحدہ ہوگا ہر جگہ پر ایز اے سینئر سٹیزن. دے آر لوگ وہاں ٹیکس دیتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ بینیفٹ ہے. یہاں پر ٹیکس چوری کا اگر نظام ختم ہو جائے اور ہماری جو پوٹینشل ہے اس وقت ہمارے پاس جو بہترین ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ ہے, یہاں پر برین ڈرین ہو رہا ہے, لوگ جا رہے ہیں, سرمایہ ہمارا کیپٹل از فلائنگ, یہ ڈھاکہ میں بھی جا رہا ہے, دبئی میں بھی جا رہا ہے, دوسرے ملکوں میں. تو ان کو کرنے کے لیے آپ انڈسٹریلسٹ کو, کامرس کو, ٹریڈ والوں کو وہی بینیفٹس جو فرسٹ گورنر کی سپیچ اور جو قائد اعظم کی سپیچ اور ان لوگوں کو پورے بینیفٹس دیں, پروٹیکشن دیں. اس وقت پروٹیکشن کی, فیسلٹیز کی, ون ڈور, ایک باہر سے ابھی آتا ہے آدمی 2 سال تک اس کو انڈسٹری کا لائسنس تک نہیں ملتا. مل بھی جائے تو اس کو 80 ایجنسیز آ کے تنگ کرتی ہیں. وہ دیر آر سو مینی. خاص طور سے باہر والا جو آدمی آتا ہے نا, میں بھی ان میں شامل ہوں, جی, وہ تو 1-1.5 سال کے بعد اتنا تنگ آ جاتا ہے کہ وہ چلا جاتا ہے. میں نے بھی آنے کے بعد فوراً ہی سوچا جانے کا, لیکن ابھی تک میں بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے. مطلب I don't know when the resistance will break آپ and I اس will go away. وقت جتنے بھی لوگ بامبے سے, خاص طور پر میمن برادری کے لوگ یہ آ رہے تھے, ان کو ویلکم کیا جاتا تھا. کیپٹل کراچی میں تھا, تمام بینیفٹس ان کو ملتے تھے, انڈسٹری, زمین الاٹ کرنا, سارا کچھ, امپورٹ ایکسپورٹ, کاموڈیٹیز. آپ اس وقت کا سسٹم دیکھیں, یہ ویلکم کرتے تھے ہم لوگ کہ آؤ بھائی پاکستان تمہارا ہے, اس میں انویسٹ کرو. ہم سے جو فیسلٹیز لوگ کھڑے ہو کر, آفیسرز کھڑے ہو کر ویلکم کرتے تھے. اور اب تو اس سے 3 گھنٹے آپ جا کے کسی بھی گورنمنٹ آفس میں بیٹھ جائیں, 3 گھنٹے تک آپ کو 5 کروڑ روپیہ وہ اس دوران پانی دے گا نہ آپ کو چائے دے گا. 50 کروڑ پہ انویسٹ کرنا چاہتا ہے وہ, اور ڈپٹی سیکرٹری کامرس یا ٹریڈ یا سیکرٹری کا وہ اس کو ملتا ہی نہیں. تو یہ وہی پالیسیز پر آئیں. پاکستان کا اکانومی یہ پلاننگ بنی ہوئی ہے, اس وقت بھی یہ پریکٹیکل تھی, آج بھی تھی. اور قائد اعظم وانٹڈ اے سوشل ڈیموکریٹک اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ, اور اس کے اوپر کافی آپ کو لٹریچر ملے گا. اور لوگوں نے کمپلیمنٹ پیش کیا. اور آپ نے ابھی جو بات کی کہ یہ ایک ٹسل جر رہا تھا سب کچھ, ابھی 6-7 سال پہلے BBC نے ایک سروے کیا ہے, ایشیا کا سب سے بڑا لیڈر, ووٹنگ ہوئی ہے, اور اس میں آپ نے کہا نا سچ ہوتا ہے, سب سے زیادہ ووٹ قائد اعظم محمد علی جناح. واہ واہ واہ. یہ دیکھیے, یہ ہسٹری جو ہے نا بڑی ظالم چیز ہے, سچ کو آخر میں نکال کے کھڑا کر دیتی ہے. آپ نے مجھے آپ کے ساتھ ایک پروگرام میں بیٹھا تھا, آپ نے ایک کسی خاتون کو کوٹ کیا تھا کہ اگر ہمارے پاس ایک قائد اعظم ہوتا, پلیز اس کو یاد. وجے لکشمی پنڈت جو ہے, جواہر لال نہرو کی بہن, اس نے اپنے میمائرز میں لکھا ہے کہ اگر مسلم لیگ کے پاس 100 گاندھی اور 200 ابوالکلام آزاد ہوتے تو پاکستان نہیں بن سکتا تھا. لیکن اگر کانگریس کے پاس ایک محمد علی جناح ہوتا تو انڈیا کبھی ڈیوائیڈ نہیں ہو سکتا. جب میں نے یہ وجے لکشمی پنڈت, وجے کوئی معمولی آدمی نہیں. اچھا, گاندھی کی اپنی بہن کہہ رہی بات. جب میں نے جسونت سنگھ کی موٹی کتاب پڑھی, آپ نے بھی پڑھی ہوگی, بار بار آپ یاد آئے مجھے, بار بار یہ بات یاد آئی. اس کو پڑھ کے تو مجھے لگا کہ ہی واز اے ٹاورنگ جینیس, جس نے ایک آدمی نے اتنی بڑی گینگ کو, کانگریس کی اتنی اسٹیبلش پارٹی 1907 میں پیدا ہوئی, اس کو ایسا گھمایا کہ لگ رہا تھا کہ اس کو پڑھ کے بالکل کلیئر کٹ یہ لگتا ہے کہ دیز ور جوکرس اینڈ ہی واز اے ہیرو. نہیں, میں اس میں جوکر تو نہیں کہنا چاہیے, 1907 میں نہیں ہے, یہ 1985 میں بنی تھی. اور ایک انگریز 1885 میں انگریز انہوں نے آکٹیون ہیوم کو انگیج کیا. He was the founder secretary of Congress. کانگریس کے پاس برلا تھا, کانگریس کے پاس ٹاٹا تھا, کانگریس کے پاس میڈیا تھا, کانگریس کے پاس پیسہ تھا, قائد اعظم کے کانگریس کے پاس بہت سرمایہ دار تھے. یہ ان کی تو یہ پوزیشن تھی کہ جب 35 روپے سے 75 روپے کی
آفس سیکرٹری رکھنی تھی لیاقت علی خان نے. وہاں آل انڈیا مسلم لیگ میں جب یہ جنرل سیکرٹری بنے تو بیگم لیاقت علی خان نے کہا جی کہ میں خود ہی ٹائپ سیکھ لیتی ہوں تاکہ آپ کے 75 پہ بچ جائے. یہ ریسورس وداؤٹ اینی ریسورس سنگل مین فائٹنگ اینڈ ہی ون دی کنٹری. آج ان کا ہی فارن منسٹر اتنی بڑی موٹی کتاب تعریف میں لکھتا ہے. انڈیا والے تو ناراض ہو گئے اس سے. نہیں وہ صرف اس نے نہیں لکھی. آج تو یہ چونکہ ٹاپک نہیں تھا, بہت سے دنیا کے صاحب اتنی انٹرسٹنگ ڈسکشن ہے کہ میں تو 2 گھنٹے بات کرنا چاہتا ہوں, لیکن پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ فار یور کنٹریبیوشن. یور تھنگس ہیو گون ٹو دا پیپل. لیٹ آور پالیسی میکر کریکٹ دیم سیلف, ٹیک کیئر آف دا پیپل. ٹھیک ہے, گروتھ بھی ضروری ہے, ساتھ ساتھ ٹیک کرنا پیپل کا بھی. قائد اعظم کے اوریجنل تھاٹس پہ ہم جائیں, ان کی اوریجنل کتابیں جو آپ بتا رہے ہیں 2, اس کو لوگ پڑھیں اور اس کے مطابق ہمارے پروگرامز آئندہ کے لیے بنیں. یہ ملک بہت اچھا ہو جائے گا, بہت بڑا, ایشیا میں سب سے بڑے. ناظرین یہ ڈسکشن آپ نے ہماری سنی. آئی ہوپ کہ اس سے ہماری ینگ جنریشن خاص طور سے اور ہمارے جو رولرس ہیں ان کو کچھ فائدہ ہوگا. ہمیں اپنے پالیسیز کو تھوڑی سی ریڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ دین قائد اعظم کا ویژن جس طرح سے 1970s تک اتنی بڑی ترقی لے کر آیا, ہمیں اور اب اگلی اسٹیج پہ بھی لے جا سکتا ہے, اور اس میں ویلفیئر کا بھی ایلیمنٹ شامل ہوگا انشاءاللہ, اور یہ ملک بہت اچھا ہو جائے گا, بہت پرامن ہو جائے گا. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.